It's a shame. We just heard about it just as we were walking in the doors of the Oval. Just heard about it. I guess people knew something was going to happen based on a little bit of the past. They've been fighting for a long time. You know, they've been fighting for many, many decades and centuries, actually, if you really think about it. No, I just hope it ends very quickly. Any questions for Steve? Any reaction to the attacks between India and Pakistan? No, it's a shame. We just heard about it just as we were walking in the doors of the Oval. Just heard about it. I guess people knew something was going to happen based on a little bit of the past. They've been fighting for a long time. You know, they've been fighting for many, many decades and centuries, actually, if you really think about it. No, I just hope it ends very quickly. सो नाज़रीन, ये आपने देखा बहुत अहम, ये अमेरिका की जानिब से, व्हाइट हाउस ओवल की जानिब से जो रद्दअमल आया है, इब्तिदाई रद्दअमल वो आपने सुना जब डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी मामूल की प्रेस ब्रीफिंग के बाद या मीडिया इंटरेक्शन के बाद जब सवालात को खोला और पहला सवाल जब इस मुताल्लिक किया गया, उन्होंने कहा इट्स अ शेम। और अभी ओवल ऑफिस में दाखिल होते हुए उन्होंने खबर सुनी और उन्होंने एक बार फिर पाक भारत की जो कशीदगी उसको पहले उन्होंने जो वो दिहाइयों पुराना और फिर सदियों पुराना करार दिया उनके अल्फाज में, लेकिन उन्होंने कहा कि इट्स अ शेम और हम इस खूबसूरत हाल को देख रहे हैं। सो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से भी जो इब्तिदाई रद्दअमल आया है भारत की शरारत पर, उन्होंने कहा कि इट्स अ शेम, कोट अनकोट डोनाल्ड ट्रंप, कोट अनकोट प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जिसमें उन्होंने कहा इट्स अ शेम और अब इस पर मजीद जाहिर तफसीली रद्दअमल आएगा। सो अगले कुछ घंटे बहुत ज्यादा अहम है, जहां पर मेरा ख्याल है कि वहां से भारत से भी इस ये जो नाम नेहाद जो हमला है इस पर जो है वो मजीद बात की जाएगी, ब्रीफिंग होगी। सुबह 10 बजे पाकिस्तान में अस्करी और सिविल क़यादत मिलकर बैठेगी और साथ साथ इस दौरान दुनिया भर से आप रद्दअमल देख रहे हैं, दुनिया भर की टेलीविजन स्क्रीन पर आप इस वक्त सारे के सारे मनाजिर देख रहे हैं और हमने आपको भारत की हसीमत के, भारतीय अफवाज के बड़े बड़े दावों के जनाजे भी हम आपको अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर बार बार दिखा रहे हैं। पाकिस्तान के सूबा सिंध के गवर्नर, जिन्होंने भी ये कहा कि ये गवर्नर या कोई भी और जो तारुफ है वो मामूल के दिनों के लिए है, इस वक्त गैर मामूली सूरत हाल है, इस वक्त तारुफ भी हर तारुफ सानवी है, इस वक्त सब पाकिस्तानी है, सब अपने अर्ज वतन के साथ हैं। क्या कहिएगा गवर्नर साहब? मैंने जैसे कहा ना कि आज हम सब एक सिपाही हैं, लेकिन वसीम भाई मैं एक बात और जरूर बताना चाहता हूं कि आपने देखा जो बात आप शुरू में कर रहे थे कि आपने पाकिस्तान ने अपने दोस्त ममालिकों को, भारत को भी ये कहा कि आए शफाफ इंक्वायरी कराते हैं, हम उसमें आपके साथ भी शरीक होंगे और अगर आप हमें शरीक नहीं करते तो आप दुनिया में इसके सबूत दे दें। लेकिन आपने देखा जो आज हमला हुआ है, ये आज पूरी कौम, बल्कि भारत में रहने वाला हर मुसलमान, हर सिख इस बात को समझ ले कि ये प्री प्लान किया गया है। मोदी ने पूरा प्लान बनाया हुआ था, उसने हम पर सिर्फ इल्जाम लगाया, सबूत दिए बगैर आज ये जो हमला है ये इस बात का सबूत है कि इन्होंने ये सारा प्लान पहले से कर लिया था, पाकिस्तान का पानी बंद किया, पाकिस्तान पर झूठा इल्जाम लगाया। लेकिन मैं समझता हूं कि ठीक है, ये रोज रोज की बात से बेहतर है कि एक बार फैसला हो ही जाए। आज पूरी कौम एक हो चुकी है और मैं ये समझता हूं कि वजीर आजम पाकिस्तान ने सुबह 10 बजे कौमी सलामती का इजलास बुलाया है, लेकिन मैं यहाँ इस वक्त लाहौर में, वसीम बदामी भाई, कल मैंने वाघा बॉर्डर पे जाकर परेड देखनी थी, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, मैं तो कल भी पूरी कोशिश करूंगा जाने की कि मैं वहां जाऊं और वहां जाकर बात करूं अपने जो हमारे सिपाही रेंजर्स के और बाकी जवान जो है वाघा बॉर्डर पर हैं उनकी हौसला अफजाई की जाए। लेकिन इसके साथ साथ मैं अपनी पूरी कौम के नौजवानों को, जो कि पूरे मुल्क का 65% है, मैं उनसे कहूंगा अपनी गली में, मोहल्लों में सर जोड़ कर बैठे और तैयार हो जाएं। ये लड़ाई इस बार अफवाज पाकिस्तान के साथ मिलकर हमने लड़नी है, हमने हर महाज पर लड़ना है, सोशल मीडिया पे भी लड़ना है, मीडिया पर भी लड़ना है और जरूरत पड़ेगी तो हम अपनी अफवाज के साथ सरहदों पर भी महफूज होंगे और अपने साथ खड़े होंगे, अपनी अफवाज को महफूज करेंगे। मैं अपने तमाम नौजवानों को कहता हूं कि सुबह उठते ही सब अपने अपने गली मोहल्लों में तमाम इख्तलाफात भुलाकर, कि कोई किसी सियासी जमात से है या कोई किसी मजहबी जमात से है, सब मोहल्ले में एक साथ सर जोड़कर बैठे और एक ही हिकमत अमली पर काम करें।
کہ ہم نے اپنی افواج پاکستان کا بھرپور ساتھ دینا ہے اور بھرپور بھارت کو جواب دینا ہے اور ایسا جواب دینا ہے کہ ان کی نسلیں بھی یاد رکھیں گی انشاءاللہ تعالی. اور کامران ٹیسوری صاحب، ظاہر ہے اس وقت جو دنیا کا منظرنامہ ہوتا ہے اس میں ایک جنگ ہوتی ہے جو کہ آپ نے سفارتی محاذ پر بھی جیتنی ہوتی ہے، جس میں جذبات کا اظہار بھی ضروری ہوتا ہے، ساتھ میں ذمہ داری بھی ضروری ہوتی ہے. اس جنگ کو بھی پاکستان نے ہر سطح پر جیتا. پاکستان نے بارہا بتایا، دنیا بھر کو بتایا، جس کے بھی ہمیں ثمرات بھی نظر آ رہے ہیں. پاکستان نے اس سے پہلے کہ بھارت کوئی شرارت کرتا، پاکستان نے کہا کہ ہم بے گناہ جان جہاں بھی جائے ہم اس کے خلاف ہیں. پاکستان نے آفر کیا، بارہا آفر کیا، بھارت کو آفر کیا، دنیا کے سامنے آفر کیا کہ کسی تیسرے منصف سے اس واقعے کی تحقیقات کرا لی جائیں. ایک دعویٰ بھارت کا، ایک دعویٰ ہمارا ہے، ہم کہتے ہیں فالس فلیگ ہے. ہم ہی نے کہا کہ آپ کسی تیسرے منصف سے اس کا فیصلہ کرا لیں. بھارت کا اس پر بار بار متنبع کرنے کے باوجود بھی جواب نہیں آیا. اٹ از سیف ٹو سے کہ پاکستان نے اس دفعہ سفارتی محاذ پر بھی یہ جنگ جیتی ہے. اب جو کچھ بھی ہوگا اس کے نتیجے میں، جب بات جہاں تک بھی جائے گی، بات جتنی بھی آگے جائے گی، کیونکہ اس وقت جس طرح آپ نے بھی یو ویری رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ، یہ کچھ افواج کے نوجوان نہیں ہیں جو جواب دے رہے ہیں، یہ 22 کروڑ دل ہیں جو کہ ایک ساتھ دھڑک رہے ہیں اور سب کی طرف سے اپنی اپنی کیپیسٹی میں جواب جا رہا ہے. تو اب پاکستان کو سفارتی سطح پر کوئی بھی ذمہ دار قرار نہیں دے سکے گا، کیونکہ یہ وہ ملک ہے جس نے ایک بار نہیں بار بار رات کے اگلے پہر بھی پاکستان کے وزیر اطلاعات نے آج سے 4 دن قبل پریس کانفرنس کر کے بتایا. اب سے کچھ گھنٹوں پہلے آج رات 9 بجے پاکستان کے وزیر دفاع نے کہا حملہ ناگزیر ہو گیا ہے، بھارت یہ کرے گا. تو پاکستان نے سفارتی سطح پر بھی اس جنگ کو اچھا لڑا ہے. بدامی بھائی، سفارتی سطح پر جو ہماری جیت ہے اس کا گورنر صاحب، اچھا میرا خیال ہے ہم ذرا ریکنیکٹ کرتے ہیں. سندھ کے گورنر کامران ٹیسوری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. مجھے خوشی ہے جس طرح اس سے پہلے ہم پیپلز پارٹی کے شجیر نام میمن صاحب سے بات کر رہے تھے، سندھ کے گورنر کامران ٹیسوری صاحب سے بات کر رہے ہیں، اور اس وقت یقیناً جہاں جہاں ہماری آواز سنی جا رہی ہے، جہاں جہاں دنیا بھر میں AR نیوز کی نشریات دیکھی جا رہی ہے، اور یہ وہ مناظر دکھائے جا رہے ہیں کہ جس کو دیکھ کے ہر پاکستانی، چاہے اس کی کوئی بھی مذہبی شناخت ہو، چاہے اس کی کوئی بھی مسلکی شناخت ہو، چاہے اس کا کوئی بھی سیاسی بیک گراؤنڈ ہو، چاہے اس کا کوئی بھی لسانی بیک گراؤنڈ ہو، جس سارے مناظر ہر پاکستانی کا سر فخر سے بلند کر دینے کے لیے کافی ہیں. اور اس وقت ہر پاکستانی، اس وقت کروڑوں دل ہیں جو کہ ایک ساتھ دھڑک رہے ہیں، کروڑوں زبانوں سے یا دلوں سے ایک ہی آواز آ رہی ہے، اور وہ آواز ہے پاکستان زندہ باد. اب کروڑوں دلوں سے اس وقت نعرہ تکبیر اور اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہو رہی ہے. اور یہ صرف جذباتیت نہیں ہے، جذباتیت تو ہے ہی، کیوں نہ ہو. اگر اس موقع پر